मीडिया तो भट्टी साहब प्राइम मिनिस्टर के नजदीक 2 प्राइवेट चैनल्स और 1 सरकारी चैनल को छोड़ के माफिया है। यानी जो प्राइम मिनिस्टर से सवाल करे, जिस तरह मैं कर रहा हूं, वो माफिया है। जो इनके साथ मिला हुआ हो, 24 घंटे एक रोजी पिक्चर पेश कर रहा हो, अवाम के असल सवाल ना उठा रहा हो, उसको ये मुबैना तौर पर इलीगल राइट्स भी दें क्रिकेट के, उसको ये वैसे भी स्टैम्प लगाएं कि लोग वहां फिर रहे हैं दंदराते हुए, वो मीडिया बिल्कुल ठीक है, चले उसको तो आप छोड़ें। मीडिया खराब है बाकी का, मेरा चैनल भी खराब हो गया, मैं भी खराब हो गया, भट्टी साहब हो सकता है आप भी खराब हो, लेकिन क्या अदालतें भी खराब है? ये एहतसाब भी नहीं कर सके। आज बशीर दाखिला भी चले गए, ये रिक्वेस्टें भी डाल रहे हैं नवाज शरीफ से कि वापस आ जाए, और उससे बढ़ के जो थ्रेट किया है, ये किसको एड्रेस किया है इन्होंने कि जी अगर मुझे निकाला गया तो मैं फिर उससे भी ज्यादा खतरनाक किस लिहाज साबित होंगे? भाई, यू आर द प्राइम मिनिस्टर, खतरनाक आपने साबित होना है क्रिमिनल्स के खिलाफ, मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ, तो अभी हो। ये क्या ब्लैकमेलिंग है सर? किसको कहा गया ये? वज़ीर आज़म साहब की तकरीर जो थी उसमें गुस्से में भी वो थे, और उसमें बेबसी भी थी, और उसमें फ्रस्ट्रेशन भी थी, और उसमें डिप्रेशन भी था। और चूँकि उनके पास वादों दावों नारों के हवाले से या अपने पौने 4 साल के हवाले से बहुत कुछ बताने को नहीं था, इसलिए वो बहुत कुछ बता नहीं पाए। और वज़ीर आज़म साहब, इसमें कोई शक नहीं कि उन्होंने एक अच्छी बात कही कि कोई ताकतवर जेलों में नहीं है, अदलिया मुल्क पर रहम करे, रोज़ाना की बुनियाद पर मुकदमात चलाकर फ़ैसले दे। और मेरी भी दरख्वास्त है अदलिया से कि कब फ़ैसले करेंगे आप, जल्दी फ़ैसले करें, रोज़ाना की बुनियाद पर फ़ैसले करें। लेकिन वज़ीर आज़म साहब भूल गए कि अपोजिशन में भी चोर होंगे, डाकू होंगे और लुटेरे होंगे, मगर कुछ मुबैना तौर पर चोर डाकू लुटेरे उनकी सफ़ों में भी बैठे हुए हैं, उनकी काबीना में भी बैठे हुए हैं, उनके इर्द गिर्द भी बैठे हुए हैं। उन पर पता नहीं वज़ीर आज़म को क्यों रहम आ जाता है। फिर दूसरी बात यह है कि जो लफ्ज़ प्राइम मिनिस्टर ने फॉरेन फंडिंग केस के बारे में नहीं कहा कि रोजाना करें। इतने प्राइम मिनिस्टर इंसाफ को ऊपर रखे बैठे हुए तराजू को, वहां तो तराजू डोल गया उनके बैलेंस का। जी, फॉरेन फंडिंग केस, BRT, बहुत सारा मालम जब्बा, 5 रिपोर्टें जो उन्होंने खुद पब्लिक करवाई, हेलीकॉप्टर केस, बहुत सारी हैं, वो सारे उन पे उनको रहम आ जाता है। वज़ीर आज़म साहब ने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया घटिया, काबिल मज़म्मत है। किसी शख्स को किसी के बारे में घटिया कहना ही नहीं चाहिए, और वज़ीर आज़म पाकिस्तान को तो बिल्कुल नहीं कहना चाहिए। तो ये बहुत बुरा किया उन्होंने। फिर उन्होंने जो 3 हिस्से अगर इस तकरीर को करें, तो पहली तकरीर जिनमें वो रिपीटेड कह रहे हैं माफियाज़ हैं, डाकू हैं, चोर हैं, इनसे मफामत गद्दारी है, मैं जहाद कर रहा हूँ, ये बेरोजगार सियासतदान हैं। मुझे थोड़ा ये बताएं ना कि ये मैसेज किसको दिया उन्होंने? अगर मुझे निकाल दिया गया तो मैं ज्यादा खतरनाक साबित होऊंगा। जी, मेरे ख्याल है ये सबको दिया है, 2 वजह से दिया है। एक वजह तो वो है कि जो आप इनकी बैकग्राउंड देख लें, ये फास्ट बॉलर होता है, और फास्ट बॉलर को जब छक्का पड़ता है, चौका पड़ता है, तो वो अगली बॉल पे यॉर्कर मारता है या बाउंसर मारता है। वज़ीर आज़म साहब को बैड गवर्नेंस, बैड परफॉर्मेंस, मिस मैनेजमेंट के छक्के पड़ रहे हैं। वज़ीर आज़म साहब को महंगाई, बेरोज़गारी, गुर्बत के छक्के पड़ रहे हैं, सारी चीज़ों के छक्के पड़ रहे हैं, और उसके बाद वो यॉर्कर मार रहे थे और बाउंसर कर रहे थे। ये सबको पैगाम दे रहे थे कि मैं ख़तरनाक हो जाऊँगा और मैं संभाला नहीं जाऊँगा, लग आपको पता जाएगा। ये तो अक्रॉस द बोर्ड उन्होंने कहा, और ये पहली दफ़ा नहीं, आज तो नवाज शरीफ साहब को अपील भी कर रहे थे और दुआ कर रहे थे कि वापस आए। पहले एक मरतबा कन्वेंशन सेंटर में उन्होंने मुंह पे हाथ भी फेरा था, और ये आज वो ये नहीं कर रहे थे कि मैं ख़तरनाक हो जाऊंगा। इससे पहले उन्होंने एक मरतबा कहा था कि दौरान जंग हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला उन्होंने सिपह सलार खालिद बिन वलीद को तब्दील किया था। तो ये वज़ीर आज़म साहब रिपीटेडली ये बातें कर रहे हैं। अब हमारे पास तो अफवाहें हैं सारी, वज़ीर आज़म साहब के पास अगर कोई हकीकत है तो वो ज़ाहिर है उस पर उन बात कर रहे होंगे, और वो सारे कर रहे होंगे। मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी कहता है कि अवामुन नास का मतलब होता है वो अवाम जिनका नास मार दिया गया हो। तो वज़ीर आज़म साहब उस तरफ तो मेरे ख्याल से तवज्जो नहीं दे पा रहे, उस तरफ नहीं कर रहे, डिनाइल की शक्ल में सूरत में है कि हमने बहुत कुछ कर दिया है। नहीं सर, आपने बहुत कुछ करना था जो नहीं कर पाए। इसकी सबसे बड़ी जो आपकी एग्जाम्पल है शहजाद अकबर है, जिससे आपने इस्तीफ़ा लिया। माना कि कुछ आपकी तवक्कुआत भी हाई थी, मगर कुछ ये भी हुआ, जैसे आपने कहा, इंट्रो में भी कहा, यूके में जो हार गए। इसके अलावा यहाँ मजबूत केसेस हैं। जरदारी साहब का हमने सुना है कि 25 वॉल्यूम्स डॉक्यूमेंटेड केस है। शहबाज, हाउस ऑफ शहबाज के ख़िलाफ़ जो है वो TT केस डॉक्यूमेंटेड है। लेकिन क्या कर सके, कर चुके। कोई तैयारी नहीं थी शहजाद अकबर साहब की, कोई पेपर वर्क नहीं था, कोई प्लान नहीं था।
احتساب کو مذاق بنا دیا، احتساب کو گالی بنا دیا، احتساب کی ریڑھ کی ہڈی توڑ دی. اور آج شہزاد اکبر صاحب خوش نصیب ہیں جس طرح انہوں نے تانیہ ادرس کا استعفیٰ لیا، جس طرح فردوس عاشق اوان کو اپنے دفتر میں بیٹھ کے استعفیٰ لیا. اگر ان سے کوئی لے لیتا تو لگ پتہ جاتا، ان کو ایک آپشن ملا اور وہ دیا. ان کا کام کیا تھا؟ ایسٹ ریکوری یونٹ، لٹی دولت واپس لانا. آسان لفظوں میں کیا لا سکے ایک پیسہ بھی؟ مجرموں کو کیفے کردار تک پہنچانا کوئی پہنچا سکے؟ احتساب کرنا بلا امتیاز تو چھوڑ دیں، گھر سے چھوڑ دیں، کیا احتساب کر سکے؟ اچھا 3-3.5 سالوں میں وہ طوطا فالوں، پشین گوئیوں، بڑکوں میں گزار دیے. 2-3 جملے: اسحاق ڈار کو واپس لائیں گے، نواز شریف صاحب کو واپس لائیں گے، علی عمران کو واپس لائیں گے، سلمان شہباز کو واپس لائیں گے. کبھی مریم نواز کے حوالے سے بڑکیں، کبھی شہباز شریف سے سوال، کبھی نواز شریف سے سوال، اور اینڈ رزلٹ صفر. مانا یہ مافیاز کا ملک ہے، مانا ڈھیلوں ڈھیلوں پتلی گلیوں چور دروازوں کا ملک ہے، مانا ہمارا نظام ایسا ہے کہ مچھر پکڑے جاتے ہیں مگرمچھ چھوٹ جاتے ہیں، مانا اس ملک میں اب طاقتور پیسے والے کا احتساب ناممکن ہے. مگر تمام حکومتی اختیارات، تمام طاقت اور تمام اعظم خان ٹیم کے اہم کھلاڑی شہزاد اکبر صاحب نے اینڈ پر کیا رزلٹ دیا؟ 0/0. اور آخری بات اس پروگرام کی میں کر رہا ہوں، اس سیگمنٹ کی. ویسے پرائم منسٹر صاحب کا خطاب سنا، سمجھ سے بالا تر تھا بہت سے لوگوں کے نزدیک. تضادات کا مجموعہ بھی تھا. اپنی طرف سے انہوں نے اپنی گورنمنٹ کی اچھی پرفارمنس بھی پیش کی. کچھ چیزیں سمجھ نہیں آئیں کسی کو، شاید آج کے پروگرام میں سمجھنے کی کوشش کریں. پرائم منسٹر نے اپنی بیچارگی، عاجزی اور لاچاری کا احساس پورے پروگرام میں جو عوام سے خطاب تھا ان کو اس میں کیا. وہ شروع ہوئے اس بات سے کہ ان کو بیسکلی انہوں نے مانا کہ پارلیمنٹ کو جواب دہ ہونا چاہیے، لیکن وہ پارلیمنٹ کے آگے اتنے بے بس ہے، پارلیمنٹ میں موجودہ اپوزیشن سے اتنے بے بس ہے کہ وہاں پہ وہ بات ہی نہیں کر سکتے، شور ہو جاتا ہے. دنیا کا کوئی بھی لیڈر جو ہے یہ ایکسکیوز دے نہیں سکتا پارلیمنٹری فارم آف گورننس کے اندر پارلیمنٹ کو جواب دینا ہونے کے لیے. لیکن پرائم منسٹر بڑے دھڑلے سے یہ بات کی. اس کے بعد سوالات کا سلسلہ شروع ہوا کل کالز کا، تو اس میں خواتین کے سوالات بڑے انٹرسٹنگ تھے جن میں انہوں نے پرائم منسٹر کو بتانے کی کوشش کی، غربت، مہنگائی اور یہ اور وہ. لیکن پرائم منسٹر نے جو ہے مجال ہے جو اپنی گورنمنٹ کی پور گورننس، ایلیجڈلی پور گورننس کے اوپر بات آنے دیوں. انہوں نے کہا کرونا، انٹرنیشنل، یہ سب کچھ. لیکن جہاں پہ مجھے پرائم منسٹر بڑے لاچار نظر آئے آفٹر آلموسٹ 4 years آف ہز گورننس، وہ یہ تھی کہ وہ بتا رہے ہیں کہ ریاست ایسی ہونی چاہیے جس کے اندر کمزور اور جو ہے امیر، وہ دونوں کے لیے انصاف کے پیمانے ایک ہو. پاکستان میں نہیں ہے. وہ بتا رہے جب وہ جیل میں گئے تب بھی غریبوں سے جیل بھری ہوئی تھی، آج جب وہ پرائم منسٹر تب بھی غریبوں سے جیل بھری ہوئی ہے. اور امیروں، کارٹیلز، شوگر مافیاز، آٹا مافیا، یہ سب قانون کی دسترس سے باہر ہے. ان ادر ورڈز ہی واز پریزنٹنگ ان اے بیچارگی اینڈ لاچارگی اے وائٹ شیٹ اگینسٹ ہز اون گورنمنٹ. اور اس کے اوپر سونے پہ سہاگا یہ کہ شہباز شریف صاحب کے اوپر سوال ہو گیا اور شہباز شریف کو کالر نے ہیرو کہہ دیا، پرائم منسٹر کو زیرو کہہ دیا، جس میں پرائم منسٹر پہ چڑھ دوڑے پوری اپوزیشن، خاص طور پہ شہباز شریف کے اوپر. پھر نواز شریف صاحب کے اوپر چڑھ دوڑے. اور اس حد تک پرائم منسٹر جو ہے وہ مجھے نظر آئے بے بس کہ انہوں نے نواز شریف کو ریکویسٹیں کی. انہوں نے کہا کہ جی آپ پلیز آ جائیں، ہم تو شاید نہیں لا سکیں گے لیکن آپ آ جائیں، آپ واپس آ جائیں. اسی کانٹیکسٹ کے اندر جس احتساب کی پرائم منسٹر بات کر رہے ہیں، اور کل فیلئر کا اپنے ایڈمیشن کیا کہ وہ فیل ہوئے، عدلیہ ان کے ساتھ اس طرح نہیں دے رہی، ٹھیک ہے ایف بی آر میں سٹیج چل رہے ہیں، لیکن ایسا گورنمنٹ نہ کہے. اعلان انہوں نے نہیں کیا اپنے فیلئر کا، لیکن وہ فیل ہوئے. جو انہوں نے تزیہ پیش کیا اپنی بیچارگی کو، ایسا لگ رہا تھا کہ پاکستان کے ایک عام سٹیزن قوم سے خطاب کرے، نہ کہ ایک آل پاورفل پرائم منسٹر. اس کے ساتھ ساتھ بہت ہی انٹرسٹنگ بات انہوں نے اپنے نکالے جانے کی، اور وہ ایک بہت بڑی کنٹروورسی بن گئی کہ یہ بیسیکلی کہہ کس کو رہے ہیں. یہ بات اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس وقت یہ بات ہوا میں ہے کہ عدم اعتماد کی تحریک ان کے خلاف آنے لگی. لیکن پرائم منسٹر نے ایک عجیب بات کی، اور وہ بات ہے جو اس سے پہلے وہ اپوزیشن کو جب کہتے تھے تو اس کو بلیک میلنگ کے بارے میں تشبیہ دیا کرتے تھے کہ اگر پرائم منسٹر نے یہ کہا، پہلے آپ سن لیں اور میں بتاؤں گا اس میں بلیک میلنگ کا ایلیمنٹ کیا ہے بہت سے لوگوں کے نزدیک، یا یہ ایک ٹٹ فار ٹیٹ کا ایلیمنٹ ہے جو میرا خیال ہے کسی لیڈر یا پرائم منسٹر کو زیب نہیں دیتا. اور اسی کانٹیکسٹ کے اندر آج پھر وزیر داخلہ نے جو ہے